हेलो एवरीवन, पाकिस्तान के सबसे बड़े करंट अफेयर पास्ट पेपर के चैनल में आपको खुशआमदीद कहते हैं। दोस्तों, इंतहाई इंपॉर्टेंट 60 करंट अफेयर के साथ ये वीडियो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है नीचे कमेंट्स में आप पूछ सकते हैं। अगर पीडीएफ में डाउनलोड करनी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। पासवर्ड मैं आपके साथ आगे जाके शेयर कर दूंगा। पूरी वीडियो देखेंगे, आपका यकीनन फ़ायदा होगा। ऐसी वीडियो किसी भी जगह पर आपने नहीं देखी होगी। ये वीडियो के साथ आपको फौरी पिक्चर के साथ हम बना रहे हैं ताकि फौरी आपको याद हो जाए। जो क्वेश्चन बार बार इससे पहले करंट अफेयर में पूछे गए हैं तो वही हमने आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये कोई भी करंट अफेयर होता है या कोई भी इंसिडेंट होता है उसके बारे में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हम सारे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जैसा कि मुशर्रफ साहब का केस पिछले दिनों भी चला था, तो ये क्वेश्चन जो बार बार पूछे गए थे पेपरों में वही दोबारा अभी क्योंकि उनका फैसला हो गया तो ये पूछे जाएंगे, तो हम वो डिस्कस भी कर लेते हैं। इसके अलावा इलेक्शन जो क्वेश्चन है सारे हम डिस्कस करेंगे। पूरी वीडियो देखेंगे, यकीनन आपको फ़ायदा होगा। उसके बाद आपको पासवर्ड भी मिल जाएगा और आप उसको डाउनलोड करके हमेशा के लिए अपने पास सेव भी कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, अकॉर्डिंग टू विच आर्टिकल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन स्पेशल कोर्ट अनाउंस्ड डेथ सेंटेंस ऑफ रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ एज ऑन 17 दिसंबर 2019। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि किस डेट को मुशर्रफ साहब का फैसला सुनाया गया था। 17 दिसंबर को सुनाया गया था। कहता है कि उनको किस आर्टिकल के तहत सजा दी गई। तो दोस्तों, आर्टिकल 6 जो है इसके तहत सजा दी गई है। और ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि आर्टिकल जो 6 है वो किसके चीज़ के रिलेटेड है। तो ये संगीन गद्दारी के रिलेटेड है और पाकिस्तान के आइन में संगीन गद्दारी की सजा जो है वो फांसी है। पोज दोस्तों, एमरजेंसी जो परवेज मुशर्रफ साहब ने एमरजेंसी का भी इम्पोज की थी, ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जा सकता है क्योंकि उनका अभी केस का फैसला हुआ है और ये सारी चीज़ें उसी रिलेटेड है। 12 अक्टूबर 1999 को इन्होंने एमरजेंसी नाफज की थी और नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को ख़त्म कर दिया था। जिस वजह से इनको फांसी मिली है जी वो है 3 नवंबर 2007 को इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है सस्पेंड कर दिया था। इस वजह से इनको फांसी, ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि उनको फांसी की वजह क्या थी। तो वो 3 नवंबर 2007 को उन्होंने सस्पेंड कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। टेक ऑथ है सिविलियन प्रेसिडेंट 29 नवंबर 2007 को उन्होंने सिविलियन प्रेसिडेंट के तौर पे ऑथ लिया था। 18 अगस्त 2008 को इन्होंने रिज़ाइन कर दिया था। इसके साथ एक क्वेश्चन जुड़ा हुआ है कि 18 अगस्त 2018 को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने ओथ लिया था। ठीक है जी, ये इसके साथ आगे आपको भूले ना। नेक्स्ट है जी, शिफ्ट फ्रॉम पाकिस्तान 2016 में ये पाकिस्तान से चले गए थे। इनका जो फैसला है वो 3 जजों के ऊपर बेंच था, जो 3 जजों के ऊपर मुश्तमिल था। उसमें पहले जो जज थे जो इस बेंच के हेड थे वो थे पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वकार अहमद सेठ, जिन्होंने इनको फांसी के बाद घसीटने वगैरह का भी कहा था। जस्टिस नज़र अकबर साहब सिंध हाई कोर्ट के हैं, इन्होंने इनको माफ़ कर दिया था, कहा कि बरी कर दिया जाए। और तीसरे जस्टिस शहद करीम साहब थे, ये लाहौर हाई कोर्ट के हैं, इन्होंने भी फांसी के हक़ में थे लेकिन घसीटने के हक़ में नहीं थे। ये पूरा मैंने फैसला भी आपको छोटी सी वीडियो में बता दिया। अच्छा, हाउ मैनी पाकिस्तान बोर्न ब्रिटिश वोन यूके जनरल इलेक्शन। दोस्तों, जो यूके का अभी इलेक्शन हुआ है, ये क्वेश्चन जब 2017 में उनका इलेक्शन हुआ था तो ये पूछा गया था, तो इसलिए मैंने अभी भी डाल दिया ताकि आपको पता होना चाहिए। 15 टोटल मेंबर हैं जिन्होंने इलेक्शन जीता है, जिसमें से 10 कंजर्वेटिव पार्टी के लंदन के अंदर बरतानिया के अंदर 2 बड़ी पार्टी हैं, कंजर्वेटिव और लेबर पार्टी। तो 5 लेबर कंजर्वेटिव के हैं और 10 लेबर पार्टी के पाकिस्तानी जो जीते हैं। ये उनकी पिक्चर भी साथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, दोस्तों हम क्योंकि बरतानिया के इलेक्शन के बारे में क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो वो हम डिस्कस करते हैं। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दें। सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके घंटी के बटन के ऊपर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि इसमें आपका ही फ़ायदा है। इस तरह आपके पास नोटिफिकेशन हर महीने का जो हम करंट अफेयर PDF में डालते रहते हैं तो वो आते रहेंगे और पास्ट पेपर भी आते रहेंगे। तो पैसा नहीं लगेगा आपका अगर लाइक कर देंगे। तो 2019 यूनाइटेड किंगडम का जो जनरल इलेक्शन हुआ है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। यूके पार्लियामेंट जो का नेम जो है हाउस ऑफ कॉमन्स है। ये जिस तरह हमारी पार्लियामेंट का नाम जो है वो नेशनल असम्बली है और उनका हाउस ऑफ कॉमन्स उसको कहा जाता है। जिस तरह पाकिस्तान का बाई कैमरल पार्लियामेंट सिस्टम है, इनका भी है, लेकिन इनके हमारी नेशनल असम्बली कहा जाता है, इनको हाउस ऑफ कॉमन्स कहा जाता है, और हमारे को सेनेट कहा जाता है, इनका हाउस ऑफ लॉर्ड्स कहा जाता है।
اور دوستوں بورس جانسن جو ہے کنزرویٹو پارٹی کے جو ہیڈ ہیں، اور جیریمی کوربن آئی تھنک لیبر پارٹی کے ہیں، یہ ہار گئے ہیں اور یہ جیت گئے ہیں۔ ٹوٹل سیٹس 650 ہیں، اور سیٹس جو نیڈ میجورٹی کے لیے 326 تھی۔ کنزرویٹو پارٹی جو ہے اس نے 365 جیتی ہیں، اور لیبر پارٹی نے 202۔ یہ پوچھے گئے ہیں کویشچن، اس لیے میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس اسکاٹش یہ کویشچن آیا تھا کہ تیسری بڑی پارٹی ان کی کون سی ہے؟ ایس این پی ہے، اسکاٹش نیشنل پارٹی ہے، 48 ان کی سیٹس ہے۔ دوستوں اس ویڈیو کے پاسورڈ کا پہلا حصہ جو ہے وہ ہے WN 3 ٹوٹل پارٹ ہوں گے، وہ پوری ویڈیو دیکھیں گے لیکن آپ کو مل جائیں گے، ساتھ آپ کو یاد بھی ہو جائے گا۔ برٹش MP مطلب ممبر آف پارلیمنٹ آف پاکستانی ڈسینٹ ٹیکس آتھ ان اردو، کس نے اردو میں اوتھ لیا ہے؟ تو افضل خان ہے، انہوں نے اردو میں اوتھ لیا تھا، لیبر پارٹی کے ہیں یہ، اور یہ فرسٹ ایشین تھے، میئر تھے جو مانچسٹر کے تھے۔ نیکسٹ ہے جی، ہاؤ مینی بینیفیشریز آف بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ریمووڈ بائی فیڈرل گورنمنٹ ایز انڈیزرونگ یعنی کہ جو ڈیزرو نہیں کرتے، جن کو ضرورت نہیں ہے، اور یہ 100% صحیح ریموو کیے ہیں 8,20,165 لوگوں کو۔ بینظیر یہ بھی کویشچن پوچھا جاتا ہے کہ یہ لانچ کب ہوئی تھی؟ 2008 کے اندر جب پیپل پارٹی کی حکومت تھی۔ دوستوں یہ آپ دیکھیے حیران ہو جائیں گے، ٹوٹل جو انٹیلیجنس بیس کے اوپر ریموو کیا گیا اور 100% صحیح ریموو کیا گیا ہے۔ اس لیے کوئی بھی کام کر رہے ہیں انلیگل تو پلیز مت سوچیے گا کہ آپ کو کوئی دیکھ نہیں رہا، کیونکہ ہر چیز آپ کی ریکارڈڈ ہے۔ تو یہ دیکھ لیں، اس میں وہ بھی انہوں نے بتایا کہ ابراڈ اتنی باہر کے ملک میں کوئی غریب تو نہیں جا سکتا نا، کوئی ایگزیکٹو یا ہائی فیس دے کے کوئی غریب بندہ تو نہیں اپنا ID کارڈ وغیرہ یا چیزیں بنوا سکتا۔ اس طرح اور بہت سی چیزیں، یہ پورا پڑھیں گے تو یقیناً آپ کو سمجھ آ جائے گی، اور یہ 100% صحیح انہوں نے ریموو کیا ہے۔ وچ کنٹری ہوسٹ 2021 ساؤتھ ایشین گیمز؟ بہت اہم کویشچن، 2021 والی جو ساؤتھ ایشین وہ پاکستان ہوسٹ کرے گا۔ کتنے دفعہ اس سے پہلے پاکستان ہوسٹ کر چکا ہے؟ 2 دفعہ، 1989 کے اندر اور 2004 کے اندر۔ یہ 14 ایڈیشن ہوگا جو پاکستان ہوسٹ کرے گا، اور 17 سال کے بعد ہوسٹ کرے گا۔ اس سے پہلے 213واں سیشن جو ابھی تھوڑے دن پہلے ختم ہوا ہے، یہ کھٹمنڈو نیپال کے اندر ہوا تھا۔ پاکستان نے یہاں پہ 32 گولڈ میڈل جیتے ہیں، ٹوٹل 132 میڈلز پاکستان نے جیتے ہیں، اور 269 جو ہے ایتھلیٹس پاکستان کے اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا۔ پاکستانی پہلی لڑکی جس نے کراٹے کے اندر گولڈ میڈل حاصل کیا ہے ساؤتھ ایشین گیم کے اندر، وہ ہے شاہدہ عباسی، کراٹے کے اندر انہوں نے جیتا ہے، اور محمد اویس جو ہے انہوں نے بھی گولڈ میڈل جیتا ہے، لیکن اس سے پہلے بھی پاکستان کی گولڈ میڈل جیتا جا چکا تھا، لیکن محمد اویس نے بھی اس سے ادھر گولڈ میڈل جیتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، نیکسٹ ہے جی، ہو از دا ینگیسٹ فاسٹ بالر ایور ان دی ہسٹری آف پاکستان پک اپ ان دی ہسٹری آف ورلڈ ٹو پک اپ 5 وکٹس ان ٹیسٹ؟ کون سے 5 وکٹ کو کہتے ہیں؟ 5 وکٹ کو دوستو پاکستان کے جو سب سے نوجوان نسیم شاہ ہے، جنہوں نے 16 سال کی عمر میں 5 وکٹیں ایک ٹیسٹ اننگ کے اندر حاصل کی ہیں، اور اس سے پہلے بھی ریکارڈ پاکستانی کا ہی تھا، وہ تھے محمد عامر جنہوں نے 17 سال کی عمر میں یہ حاصل کیا تھا، یہ انہوں نے مارکا سر انجام دیا تھا۔ تو لہذا نسیم شاہ آپ کو یاد ہونا چاہیے۔ اونلی پلیئر ان دی ورلڈ کرکٹ ہسٹری ٹو اسکور 100 آن ٹیسٹ اینڈ ODI ڈیبیو۔ دوستوں ڈیبیو وہ ہوتا ہے جب فرسٹ ٹائم کوئی بھی کسی چیز کے اندر انٹر ہوتا ہے تو ڈیبیو کہلاتا ہے۔ اس طرح کرکٹ کا انہوں نے جب ون ڈے کا پہلا میچ، جن کو نہیں پتا ان کے لیے بتا رہا ہوں، پہلا میچ کھیلا تھا تو انہوں نے 100 بنایا تھا، اور ٹیسٹ کا بھی ابھی سری لنکا کے خلاف پہلا میچ کھیلا ہے تو انہوں نے 100 بنایا۔ تو یہ پاکستان دنیا کے پہلے پلیئر ہیں، ٹھیک ہے جی، جنہوں نے دونوں فارمیٹ میں سینچری بنائی ہے۔ Which of the following personalities most googled by Pakistanis in 2019؟ 2019 کے اندر کون سی پرسنالٹی جو سب سے زیادہ سرچ کی گئی ہے گوگل کے اوپر؟ نمل خاور صاحبہ ہیں۔ یہ دوستوں ایک ہوسٹ ہیں، یعنی کہ ایکٹر ہیں، اور ان کی شادی ہوئی ہے حمزہ علی عباسی صاحب سے۔ یہ CSS پاسٹ آئی تھنک یہ پولیس انہوں نے جوائن کی تھی، چھوڑ دی، اور اس کے علاوہ یہ ایکٹر بھی ہیں اور PTI کے ورکر بھی ہیں۔ اسی وجہ سے ان کو سب سے زیادہ ان کی شادی ہوئی ہے، تو اس وجہ سے ان کو سب سے زیادہ سرچ کیا گیا
गया। वहीद मुराद जो है दूसरे नंबर पे, बाबर आजम को तीसरे नंबर पे और आसिफ अली को चौथे नंबर पे सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में सर्च किया गया है। करंट डायरेक्टर जनरल ऑफ फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA के करंट डायरेक्टर जनरल कौन है? वाजिद ज़िया साहब, ग्रेट पर्सनैलिटी। इन्होंने बशीर मेमन साहब को रिप्लेस किया है, वो रिटायर हो गए इस वजह से। करंट IG ऑफ न्यू रेलवे पुलिस, करंट IG जो है मुश्ताक महर साहब हैं, इन्होंने वाजिद ज़िया साहब को रिप्लेस किया क्योंकि वाजिद ज़िया साहब अभी FIA में चले गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, रिंग ऑफ फायर सोलर एक्लिप्स स्टन्स स्काई वॉचर्स अराउंड द वर्ल्ड ऑन। तो ये दोस्तों दिसंबर 26 दिसंबर 2019 को ये हुआ है, और ये डेट याद कर लेना क्योंकि इससे पहले 1999 के अंदर हुआ था और ये क्वेश्चन आ भी सकता है। नेक्स्ट है जी, करंट स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑन नेशनल सिक्योरिटी एंड स्ट्रैटेजिक पॉलिसी प्लानिंग, ये वो एटॉमिक वाली साइड का उनको असिस्टेंट बनाया गया है, डॉक्टर मोईद यूसुफ साहब। इससे पहले ये इनको अपॉइंट जो किया गया 24 दिसंबर 2019 को, इससे पहले ये स्ट्रैटेजिक पॉलिसी प्लानिंग सेल के जो है चेयरपर्सन थे। नेक्स्ट है जी, विच ब्लोच स्कॉलर्स स्कल्पटर इंस्टॉल्ड एट ग्वादर ऑन दिसंबर 15 2019, मुजस्मा कौन से ब्लोच स्कॉलर का मुजस्मा जो है ग्वादर के अंदर इंस्टॉल किया गया है, लगाया गया? तो सैयद ज़हूर शाह हाशमी साहब का। फर्स्ट एवर गैस एंड हाइड्रोकार्बन रिजर्व डिस्कवर इन कल्लात, बलोचिस्तान। बलोचिस्तान के जो कल्लात की हिस्ट्री में पहली दफ़ा जो गैस के रिजर्व मिले हैं वो उनका नाम मार्गन X1 है। और इसके अलावा दोस्तों एक और जो अभी 2019 की डिस्कवरी हुई है गैस की, वो खैरपुर डिस्ट्रिक्ट सिंध के अंदर हुई है, जिसको वेल बिस्तो 1B कहा जाता है। ये दोनों क्वेश्चन अहम है, ठीक है। US resume मिलिट्री ट्रेनिंग प्रोग्राम फॉर पाकिस्तान आर्मी ऑफर्स, ये 2 बिलियन जो थे कि ऑफर उन्होंने यानी कि जो उन्होंने रोक दिए थे पैसे देने 2 बिलियन एड के तौर पे, वो उन्होंने पाकिस्तान को दिए हैं। सस्पेंड इन जनवरी 2018 के अंदर इनको सस्पेंड किया गया था, उरी जो वाक़या था उसकी वजह से, और उन्होंने कहा था कि डू मोर, ये अमेरिका का डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था डू मोर, तो इस वजह से सस्पेंड कर दिया था। हाउ मैनी कंट्रीज अलॉन्ग विद पाकिस्तान जॉइंटली प्रिजाइडेड ओवर द फर्स्ट वर्ल्ड रेफ्यूजीज फॉर्म। तो दोस्तों 5 कंट्री मिलके ये किया है, जिसमें तुर्की, कोस्टारिका, इथियोपिया, जर्मनी और पाकिस्तान इसमें शामिल हैं। हाउ मैनी मैचेस ऑफ PSL 2020 हैड इन पाकिस्तान, पाकिस्तान के अंदर कितने PSL के मैच होंगे? तो ऑल मैचेस पाकिस्तान के अंदर होंगे, तमाम के तमाम। जो सीज़न ऑफ PSL ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सा सीज़न है, ये 5th सीज़न है। PSL कब स्टार्ट हुई है नीचे कमेंट्स में आप बताएंगे, और ये मैच फरवरी मार्च 2020 के अंदर होंगे, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु इज़ द करंट फॉरेन मिनिस्टर ऑफ सऊदी अरेबिया, बहुत अहम क्वेश्चन। प्रिंस फैसल बिन फरहान जो है ये करंट फॉरेन मिनिस्टर हैं सऊदी अरेबिया के। फर्स्ट विजिट टू पाकिस्तान 26 दिसंबर को ये उन्होंने पाकिस्तान का विजिट किया है। अकॉर्डिंग टू द आर्टिकल 45 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, हु पोजेस द कॉन्स्टिट्यूशनल राइट टू पार्डन ए डेथ रो और डिफेंडेंट, कौन जो है किसी को अगर फांसी की सज़ा हो तो ख़त्म कर सकता है? वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास ये हक है कि उसके पास ये है कि वो ख़त्म कर सकता है। द ट्रेन सर्विस बिटवीन कौन से जगह से पाकिस्तान के लाहौर से वाघा के दरमियान जो है रेलवे स्टेशन वाज रिज्यूम आफ्टर 22 साल के बाद जो है लाहौर और वाघा के दरमियान पाकिस्तान ने ट्रेन दोबारा स्टार्ट कर दी है। ऑन 25 दिसंबर 2019 नेशनल सेलिब्रेट्स डैट कैद आज़म बर्थ एनिवर्सरी, 143 जो है इनकी बर्थ एनिवर्सरी थी। और बॉर्न ये कब पैदा हुए हैं? ये 25 दिसंबर 1876 के अंदर कराची में पैदा हुए थे। कैद आज़म जो है मीनिंग ग्रेट लीडर, और 11 सितंबर 1948 के अंदर कराची में इनकी वफात हुई थी। इनकी 2 बीवियाँ थी, पहली एमी बाई जिना थी और दूसरी रतन बाई जिना, और इनकी अम्मी का नाम मेठी बाई था आई थिंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, बहरीन किंग हामिद बिन ईसा अल खलीफा कन्फर्म किंग
کنگڈم ہائیسٹ سول ایوارڈ آن، جو بحرین کے کنگ نے عمران صاحب ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو انعام جو ان کا سب سے ہائیسٹ ایوارڈ دیا ہے، اور یہ 16 دسمبر کو دیا گیا تھا ان کو، اور یہ ان کی انڈیپینڈنٹ 48 سال ہو گئے ان کو آزاد ہوئے بحرین ہائیسٹ سول ایوارڈ کا نام جو ہے کنگ حامد آرڈر آف رینسنس، ٹھیک ہے جی۔ نیکسٹ ہے جی پاکستان رینکڈ ایٹ وچ پوائنٹ آؤٹ آف 153 آن گلوبل جینڈر پیرٹی انڈیکس، 200 برابری کے مقام، یعنی کہ عورتوں مردوں کو حقوق جو ہیں دیے جاتے ہیں برابری کے، تو پاکستان کا نمبر سب سے اینڈ پہ 151 کے اوپر ہے۔ اس سے پہلے پاکستان 2006 کے اندر 112 نمبر پہ تھا اور ابھی 151 کے اوپر پہنچ گیا ہے۔ ہمارے سے آگے صحیح بنگلہ دیش کا 50، اس کے بعد نیپال کا 100، سری لنکا 102، انڈیا 112 نمبر پہ، مالدیو 123 کے، بھوٹان 1، اور سب سے اینڈ پہ جو ہمارے سے بھی گندے ہیں سارے مسلم کنٹری ہیں جن کا پیچھے ہے، عراق ہے 152 اور یمن 153 کے اوپر ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ دونوں کنٹری ہمارے سے بھی پیچھے ہیں، 151 کے اوپر ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اکارڈنگ ٹو UNDP یونائٹڈ نیشن ڈیولپمنٹ پروگرام رپورٹ رینک آف پاکستانی ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس، تو 152 آؤٹ آف 189۔ یہ کب بنی تھی UNDP؟ یہ 1965 کے اندر بنی تھی۔ کرنٹ DG ریڈیو پاکستان، یہ کوشچن بھی پہلے آ چکا ہے، یا یہ پوچھ لیں کرنٹ ڈائریکٹر جنرل PBC، تو یہ مسز سمینہ وقار صاحبہ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ کرنٹ امبیسڈر آف پاکستان ٹو جرمنی، یہ ڈاکٹر محمد فیصل صاحب ہیں۔ کرنٹ امبیسڈر آف پاکستان ٹو ساؤتھ کوریا، یہ ممتاز زہرا صاحبہ، زہرا بلوچ ہیں۔ نیکسٹ ہے جی ہو از دا پریزیڈنٹ آف پاکستان اولمپک ایسوسیشن، لیفٹیننٹ جنرل سید عارف حسن صاحب ہیں۔ کرنٹ امبیسڈر آف پاکستان اٹلی جو ہے جوہر سلیم صاحب ہیں۔ نیکسٹ ہے جی کرنٹ چیئرمین آف پاکستان ریڈ کریسنٹ سوسائٹی، اس کا بڑا ایشو بنا، یہ ضرور اچھی طرح یاد کر لیا، ابرار الحق صاحب ہیں، اور انہوں نے ریپلیس کیا ہے ڈاکٹر سعید الہی صاحب کو۔ Who is the current chairman of China Pakistan Economic Corridor Authority؟ ریٹائرڈ جو ہے لیفٹیننٹ جنرل عاصم باجوہ۔ کرنٹ امبیسڈر آف پاکستان ٹو رشیا، یہ شفقت علی خان۔ Who is the current چیف جسٹس آف پاکستان؟ تو کرنٹ چیف جسٹس آف پاکستان ہے جسٹس گلزار احمد صاحب، اور 27 یہ 27ویں، یہ سب کو تقریباً نیوز میں بہت چل رہا تھا لیکن پھر بھی بھول سکتا ہے، تو یہ میں نے اس لیے لکھ دیا 27ویں چیف جسٹس ہیں۔ 21 دسمبر 2019 کو انہوں نے حلف لیا، یہ 2022 فروری تک یہ رہیں گے۔ میرا آپ سے کوشچن ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر کتنے جج ہوتے ہیں؟ نیچے آپ نے مجھے کمنٹس میں بتانا ہے۔ ریپلیس جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کو انہوں نے ریپلیس کیا ہے۔ ہو ٹیک آؤٹ فرام چیف جسٹس، یہ بھی ایک کوشچن ہے، پریزیڈنٹ سے لیتے ہیں۔ ہو از دا کرنٹ اسپوکس پرسن فار منسٹری آف فارن افیئر؟ اس کے بعد ڈاکٹر فیصل صاحب تھے، ابھی ہیں عائشہ فاروقی صاحبہ، یہ اس سے پہلے یونائٹڈ اسٹیٹ میں تھی، ڈاکٹر فیصل صاحب کو انہوں نے ریپلیس کیا ہے جو ابھی جرمنی کے ہے۔ اس ویڈیو کے پاسورڈ کا دوسرا حصہ جو ہے 77 ہے، تیسرا آپ کے ساتھ آگے جا کے شیئر کر دوں گا۔ کرنٹ امبیسڈر آف پاکستان ٹو چائنا، جو سمینہ مہتاب صاحبہ جو ہے کرنٹ ہیں۔ کرنٹ امبیسڈر آف پاکستان ٹو ایران، تو یہ رحیم حیات قریشی صاحب ہیں، ٹھیک ہے جی۔ نیکسٹ ہے جی ہو بیکم فرسٹ فیمیل جج آف اسلام آباد ہائی کورٹ؟ لبنہ سلیم پرویز صاحبہ، انہوں نے اوتھ جو حلف لیا 13 دسمبر 2019 کو۔ ورلڈ بینک ول پرووائڈ پاکستان اے لون آف، پاکستان کو 406 ملین جو ہے لون دیا جا رہا ہے، قرضہ دیا جا رہا ہے خیبر پاس اکنامک کوریڈور بنانے کے لیے، جو 48 کلومیٹر ہے، جو پشاور ٹو تورخم جو ہے اس کو آپس میں کنیکٹ کرے گا اور اس سے فاسٹ گاڑیاں چلیں گی۔ وچ کنٹری پرووائڈ 4.6 ملین گرانٹ ٹو اسسٹ پاکستان ایفرٹس فار پولیو ایریڈیکیشن خاتمہ کرنا ہوتا ہے پولیو کے خاتمے کے لیے؟ کون ملک؟ جاپان نے 4.6 ملین پاکستان کو لون کر دیا، سپورٹ کیا ہے۔ آن وچ ڈیٹ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی PIC انسیڈنٹ اکر، جو لاہور میں ہوا تھا واقعہ
PIC का भी पूछा जा सकता है क्या है, जैसे पाकिस्तान पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, उसमें पाकिस्तान लिखा होगा तो पाकिस्तान नहीं लगाना, पंजाब लगाना। 11 दिसंबर 2019 को ये इंसिडेंट हुआ था जो वकीलों और डॉक्टरों की लड़ाई हुई थी। वेयर इज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इनोग्रेट द कंट्री फर्स्ट नेशनल साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क। ये दोस्तों इन्होंने नस्ट यूनिवर्सिटी के अंदर इसका इफ्तिताह किया है। नेक्स्ट है जी KP के जो KP लॉन्चेस एन ऐप टू ट्रेस मिसिंग चिल्ड्रन नेम इज़, जो उन्होंने मिसिंग चिल्ड्रन के लिए एक उन्होंने ऐप बनाई है, उसका क्या नाम है, मेरा बच्चा अलर्ट के नाम से ये ऐप बनाई है। दोस्तों बहुत मेहनत से ये वीडियो बनती है, तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, आपका शुक्रिया। कहना तो नहीं चाहिए फिर भी मैं कह रहा हूँ। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हैज़ बीन लॉन्च ए मोबाइल एप्लीकेशन थ्रू विच द पीपल कैन रिपोर्ट करप्शन। इमरान खान साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक ऐप बनाई है, लॉन्च की है, जो करप्शन जो हो रही है कोई भी, ये आपका भी हक है, आपका फ़र्ज़ है बल्कि कि आपके इर्द गिर्द कोई ऐसा वैसा हो रहा है, करप्शन हो रही है या दूसरा तीसरा दफ्तरों के अंदर, आप इस ऐप के ऊपर वो वीडियो ज़रूर अपलोड करिएगा, ज़रूर एक्शन होगा। उस वीडियो का नाम, उस ऐप का नाम है, आप प्ले स्टोर के ऊपर जाएंगे, मोबाइल रिपोर्ट करप्शन लिखेंगे तो ऐप आ जाएगी, इस तरह का वो उसका है सरफेस, और आप इसको ऊपर भेज सकते हैं और ज़रूर करें अगर मुल्क की बनाने में अपना किरदार अदा करें। हाउ मैनी मेंबर्स रशियन डेलीगेशन इज़ विजिटिंग पाकिस्तान। 64 मेंबर जो है रशिया के आए थे, जो 4 दिन पाकिस्तान में रहे थे 11 दिसंबर तक। नेक्स्ट है जी हु सेट टू ब्रेक रिकॉर्ड फॉर मोस्ट टेस्ट एज ऑन फील्ड एम्पायर। फील्ड एम्पायर जो सबसे ज़्यादा अलीम डार साहब जो पाकिस्तानी हैं, उन्होंने ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है। स्टीव का जो 128 का उनका रिकॉर्ड था और इन्होंने 129 जो है टेस्ट का जो एम्पायरिंग कर लिया। ठीक है जी, ये स्टीव है। नेक्स्ट है जी सैदू शरीफ या जो भी है, एयरपोर्ट इज़ बीइंग कंस्ट्रक्शन इन विच प्रोविंस। तो ये दोस्तों स्वात KPK के अंदर बना हुआ था, लेकिन दोबारा उसको उन्होंने 25 साल के बाद रीओपन किया है। 1978 से लेकर 1994 तक ये ऑपरेशनल था। नेक्स्ट है जी KP जो गवर्नमेंट है एक्सपाइडाइट्स वर्क ऑन छपारी दारखल, आई थिंक सॉरी अगर गलत बोला है तो, डैम इज़ ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट। तो ये दोस्तों कुरुम जो है एजेंसी वहाँ पे इन्होंने ये बनाया है। विच प्रोविंस इनोग्रेट्स फर्स्ट पोलियो TV वेब चैनल। तो पंजाब पुलिस जो है उन्होंने ये बनाया है, ये शोएब दस्तगीर साहब जो पंजाब पुलिस के IG हैं, उन्होंने इसका इफ्तिताह किया है। पाकिस्तान रैंक डैश इन UN इंडेक्स असाइन ई कॉमर्स। जो e-कॉमर्स यानी कि आप ऑनलाइन जो कारोबार, उसमें पाकिस्तान का नंबर 114 नंबर है, जो बहुत पीछे है, और ये बदकिस्मती की बात भी है। करंट चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान न्यूक्लियर रेगुलेटरी अथॉरिटी, जो पाकिस्तान की न्यूक्लियर रेगुलेटरी अथॉरिटी है, उसके चेयरमैन कौन है, ज़हीर अयूब बेग साहब हैं। करंट चेयरमैन ऑफ नेशनल असम्बली स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस। तो ये फैजुल्ला कमोका जो साहब जो हैं, और ये इन्होंने रिप्लेस किया है असद उमर साहब को। सॉरी अगर कोई लफ्ज़ गलत बोल दूँ तो माजरत। पाकिस्तान आर्मी फर्स्ट फीमेल ऑफिसर अवार्डेड UN सेक्रेटरी जनरल सर्टिफिकेट। तो ये मेजर सामिया रहमान साहबा को ये अवार्ड मिला है, एक्सीलेंट। पाकिस्तान डैश मोस्ट vulnerable country to climate change reveals अच्छा जी जर्मन वॉच रिपोर्ट। तो पाकिस्तान का इसमें नंबर 5वां नंबर, जो 5वें जो मुतासर कुन मुल्क है उनमें से आता है 5वें नंबर पे, और पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा 9,999 जो है लाइव यानी कि जाने इससे चली गई हैं, फौत हुए हैं, और वर्थ 3.8 बिलियन इस पे पाकिस्तान ने ज़ाया कर चुका है अभी तक। KP के जो है गवर्नमेंट अनाउंस 339 किलोमीटर जो है मोटरवे स्टार्ट की है। ये किधर से कहाँ तक है, ये पेशावर से लेकर डेरा इस्माइल खान तक। पाकिस्तान करंट क्रेडिट जो रेटिंग है अकॉर्डिंग टू मूडी, तो जो मूडी के मुताबिक जो है B3 है पाकिस्तान की। ठीक है जी, इस वीडियो के पासवर्ड का तीसरा और आखिरी हिस्सा 44 है। ठीक है जी, पूरी वीडियो देख लीजिएगा प्लीज़।
رینک آف پاکستان اکارڈنگ ٹو ٹورزم کمپیٹیٹیونیس انڈیکس 2019، تو 121واں نمبر ہے پاکستان کا، جو ٹورزم کے لحاظ سے بہت اچھے ملک ہیں، بہت پیچھے ہے، 140 ٹوٹل ہے اور پاکستان بہت پیچھے ہے۔ who has been named as the most famous teenager in the world by the United Nations۔ تو دوستو ملالہ یوسف زئی جو ہیں یہ سب سے زیادہ جو مشہور ہے اکارڈنگ ٹو یونائٹڈ نیشن۔ کرنٹ منسٹر آف انفارمیشن اینڈ کلچرل، انفارمیشن منسٹر فیاض الحسن چوہان صاحب دوبارہ اپوائنٹ کر دیا گیا ہے۔ نیکسٹ ہے جی پی ایم عمران خان لانچ ڈیجیٹل پاکستان انیشیٹو، ہو ہیڈڈ، جو پاکستان نے عمران خان صاحب نے ڈیجیٹل پاکستان کے نام سے ایک منصوبہ لانچ کیا ہے، اس کی تانیہ ادرس صاحبہ جو ہیں اس کی ہیڈ کر رہی ہیں، اور سینئر ایگزیکٹو ایٹ گوگل اس سے پہلے یہ رہ چکی ہیں۔ 5 دسمبر 2019 کو یہ لانچ ہوا ہے، اور اس کا مقصد جو ہے انٹروڈیوسنگ لیٹسٹ ٹیکنالوجی فار پبلک ویلفیئر، جو ٹیکنالوجی کا یوز ہے۔ who become the acting chief election commissioner after retirement of justice retired سردار محمد رضا صاحب۔ تو یہ دوستو جو جسٹس سردار محمد رضا صاحب 5 دسمبر کو ریٹائر ہوئے تھے، یہ کوشچن آ سکتا ہے، اور جو نئے چیف جسٹس ایکٹنگ چیف جسٹس ہیں جسٹس ابراہیم قریشی صاحب ہیں، اور آپ سے جو کوشچن ہے اس کا جواب ضرور دیں گے۔ who take out from چیف الیکشن کمیشن، یہ اس کا جواب آپ نے مجھے کمنٹس میں دینا ہے، اور یہ بھی بتانا ہے کہ ٹرم پیریڈ کتنا ہے۔ جینیس لوگ اس کا ضرور جواب دیں گے۔ امید ہے دوستوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، بہت محنت سے اس طرح کی ویڈیو بنتی ہیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کتنی سرچ کے بعد یہ سارا جو ہے، تو ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو ضرور کلک کریے گا، کیونکہ اس میں آپ کا فائدہ ہے، اور آپ کو کوئی بھی کوشچن ہے کمنٹس میں کریے گا، انشاءاللہ کوشش کریں گے آپ کو جواب دینے کی۔ اللہ حافظ۔